पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूएसए के ज़ेर तमाम हस्ब रवायती इस साल भी पार्टी के बानी चेयरमैन व साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सालगिरह जोश व जज्बे से मनाई गई। पीपीपी यूएसए के कायम मुकाम सदर चौधरी जमशेद गुज्जर की सदारत में जूम पर मुनक़दा सालगिरह की तकरीब में अमरीका भर से पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान और अरकान शरीक हुए और उनका कहना था कि कायदे अवाम के खल्क़ खुदा के राज के मंशूर को एक बार फिर बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाकर अमली शक्ल देंगे। सालगिरह की तकरीब का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से हुआ, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ डॉक्टर उज़्मा गुल ने अदा किए। न्यूयॉर्क, न्यू जर्सी, कैलिफोर्निया, डेलावेयर, वर्जीनिया, वाशिंगटन डीसी, शिकागो, ह्यूस्टन और डैलस समेत मुख्तलिफ अमरीकी शहरों में मौजूद पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान का खिताब करते हुए कहना था कि जिंदा कौमें अपने हीरो को कभी फरामोश नहीं करती। यही वजह है कि आज हम पाकिस्तान से हज़ारों मील दूर बैठकर भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सालगिरह मना रहे हैं। मेरे सारे दोस्तों ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਰੇ ਜਾਇਲਿਆਂ ਨੂੰ अस्सलाम वालेकुम कहना। और भुट्टो साहब की सालगिरह, आज हमें भुट्टो साहब की सालगिरह के दिन सारी चीजें बोल सिर्फ भुट्टो साहब की ऐद को लेकर चलना चाहिए। सब लोगों से गुजारिश है कि आज हमारे साथ एक दूसरे के साथ मिलजुल कर एक ऐद करें कि 8 फरवरी को हम भुट्टो साहब के मिशन को कामयाब करेंगे और टीम पे बुरे लगवाएंगे। आपने जितने भी पाकिस्तान में दोस्त हैं सबको रिक्वेस्ट करें कि उनके हल्के में कोई भी ओहदेदार है उसको उनकी हेल्प करें और उसको वोट कास्ट करवाएं। और 8 जनवरी को कोई जैला नहीं, भुट्टो खानदान से होगा, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ही वज़ीर-ए-आज़म होगा। हम उसको कामयाब करें और भुट्टो साहब के मिशन को साथ पीपल्स पार्टी मजबूत होगी तो पाकिस्तान मजबूत होगा। पाकिस्तान मजबूत होगा तो पाकिस्तान का हर एक शहरी, हर एक कारकुन, हर एक अदारा मजबूत होगा। तो हमारी दुआ ये है कि अल्लाह ताला हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कामयाब करे, आने वाले इलेक्शन में कामयाब करके और मुल्क का वजीर आजम बनाए। जो पीपल्स पार्टी यूएसए ने जनाब जमशेद गुजर साहब की ज़ेर क़यादत कायम मुकाम प्रेसिडेंट यूएसए किया है, इस बात से ये साबित होता है कि भुट्टो शहीद जिंदा है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 96वीं यौम पैदाइश के मौके पर आए हम मिलकर अहद करें कि इस मुल्क व कौम को इनके ख्वाब के मुताबिक एक अजीम कौम बनाने की इस जद्दोजहद को जारी रखेंगे। बस मैं एक छोटी सी नज़म के कुछ अशार पढ़ना चाहता हूँ कि अली की जुल्फ़िकार था, वतन का वो इफ्तिखार था, वो जिंदगी के गुलिस्तां में बेखिजा बहार था, वो रहनुमाए मुमलिकत वतन का ताजदार था, सर अदू के वास्ते वो बेतेग 96 बरस बेनयाम पहले था। बरस सग़ीर में पाकिस्तान के लिए जमहूरी तरक्की के लिए एक सोच ने जन्म लिया और उस सोच ने 1967 में जो है एक नज़रिए को फ़रोग़ दिया और वो नज़रिया जो है अब पाकिस्तान की तारीख़ में एक फ़लसफ़ा बन गया है। भुट्टो साहब ज़ाहिर है कि एक फ़लसफ़ा, एक नज़रिया जो आज तक हम सब के दिलों में है और हम उसी फ़लसफ़े पे जैसे कायद शहीद गामज़न हैं। भुट्टो जुल्फ़िकार का ये कि भुट्टो आज भी जिंदा है, एक वो भुट्टो है और भुट्टो हमें भी शामिल है। आप सबको भुट्टो साहब का यौम पैदाइश मुबारक हो। और मैं यही पैगाम दूंगा कि जब हम लोग कहते हैं भुट्टो जिंदा है तो उसका ये मतलब है कि भुट्टो एक फलसफे का नाम है और कोई जब एक भी शख्स उस फलसफे को मानने वाला जिंदा है तो इंशाअल्लाह ताला भुट्टो भी। आप सबको कायदे अवाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक नाम है, एक सोच है, एक तहरीक है, एक नजरिया है और उस नजरिए में भुट्टो साहब का अपना ये पैगाम है कि सारे मिल के पाकिस्तान को बनाए, पाकिस्तान को बेहतर बनाए। और हम सब भुट्टो हैं, एक भुट्टो मैं हूं, एक भुट्टो आप हो, ये भुट्टो साहब के अपने अल्फाज हैं। आज भी उनका फलसफा जो है वो जिंदा है, जो उन्होंने जमहूरियत के बारे में
اور ڈیموکریسی کے بارے میں جو انہوں نے دیا تھا اور غریب عوام کے لیے جو انہوں نے پیغام دیا وہ آج بھی زندہ ہے، اور آج اس کی ضرورت اور جو زیادہ لوگ بڑھ گئی ہے۔ مشکلات سے گھبرا جاتے ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں چل سکتے، اور ہم مشکلات سے نہیں گھبرائیں گے۔ ہم عہد کرتے ہیں آج کے دن، شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ والے دن، کہ ہم پاکستان کو، ملک ریاست پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنائیں گے۔ بہت شکریہ۔ جیے بھٹو۔ ہوں کہ بھٹو صاحب جو ہے نا وہ صرف ایک پولیٹیکل لیڈر نہیں تھے، وہ ایک ویژنری تھے، ایک پیشنیٹ ایڈوکیٹ تھے یہ فار دا بھٹو صاحب رائٹس کی آف پیپل۔ سالگرہ ایک ایسا دن ہے کہ اس مرد مجاہد نے جنم لیا تھا جس نے پاکستان کی تاریخ بدلنے کی کوشش کی، اور انہوں نے بہت کوشش کی اور بہت حد تک کامیاب رہے، لیکن بزدلان پاکستان نے انہیں موقع نہیں دیا کہ وہ آگے بڑھتے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور بنگلہ دیش علیحدہ ہوئے، لیکن بنگلہ دیش نے اپنے فاؤنڈر لیڈر کے نام سے قائد اعظم محمد علی جناح کا نام خارج کر دیا، جبکہ بھٹو صاحب نے اس بچے کھچے پاکستان کے فاؤنڈر میں قائد اعظم کا نام زندہ و تابندہ رکھا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نے یہ پاکستان بچایا ہے، میں نے اس پاکستان کو دوبارہ کھڑا کیا تو میں اپنا نام فاؤنڈر میں لکھوں۔ نہیں، انہوں نے اپنی روایات کو اور اپنی تعلیم کو اور اپنی سیاسی بصیرت کو قائم رکھتے ہوئے قائد اعظم کو اس ملک کا فاؤنڈر بنایا۔ ایسا پیشن والا انسان میرا نہیں خیال کہ ہم کبھی وہ پیدا ہو سکے گا، جتنا پیشن ان میں تھا وہ کسی اور کسی بھی مطلب سیاسی لیڈر میں نہیں تھا۔ اور سیاسی لیڈر آپ یہ دیکھیں کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 96 برس یہ ہے ان کی اپنا ساری جنم دن ہے، لیکن آج تک جتنے بھی گزر چکے ہیں لیڈر، سیاسی لیڈر میرا مطلب ہے پاکستان میں قائد اعظم کے علاوہ، تو وہ ان میں سے آپ کتنوں کو یاد رکھتے ہیں، یا آپ قائد اعظم کو یاد رکھتے ہیں تو یا آپ بھٹو صاحب کو یاد رکھتے ہیں، اور یہ ایسا ہی رہے گا جب تک پاکستان زندہ ہے۔ ہم نعرہ لگاتے ہیں کہ زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے، تو ہمارے کچھ لوگ دوست اور جو بھٹو کے مخالف بھی ہیں وہ اس بات سے حیران بھی ہوتے ہیں اور کبھی کبھی پریشان بھی ہوتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ یہ ایک فلسفے کی، یہ ایک سوچ کی، اور ایک اس کا جو ذوالفقار علی بھٹو کا مشن ہے، یہ اس کی وجہ سے یہ آج ہم کہتے ہیں کہ زندہ ہے بھٹو، شہید زندہ ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے کچلے ہوئے جو طبقات ہیں، پسے ہوئے طبقات ہیں، مائنورٹیز ہیں، ان تمام کو، اقلیتوں کو جو ہے وہ نہ صرف حقوق دیے بلکہ جمہوریت کا جو بیسک کانسیپٹ پاکستان میں پروان چڑھایا، وہ جو ہے صرف اور صرف شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جو ہے کاوشوں سے جو ہے وہ عمل میں آیا۔ سالگرہ کی تقریب میں پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا کہ اوورسیز میں موجود پارٹی ارکان 8 فروری کے الیکشن میں تیر پر مہر کی مہم چلا رہے ہیں اور بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائیں گے۔ تقریب کے آخر میں چودھری جمشید گجر کی قیادت میں ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور زوم پر موجود پارٹی عہدیداران اور ارکان جی اے بھٹو اور پارٹی کے حق میں نعرہ بازی کرتے رہے۔ محسن ظہیر، اردو نیوز، نیو Don't یارک۔ forget to like, comment and subscribe.